इस वक्त जी हमारे साथ मौजूद हैं वो गुर्दा लोगों के गुर्दे निकाल कर बेचने वाला गिरोह। बात करते हैं इनसे, कब से ये लोग ये काम कर रहे हैं, किस तरह से ये काम कर रहे हैं। नाम क्या तुम्हारा? फैसल। फैसल। कब से ये लोगों के गुर्दों निकालने का ये काम कर रहे हो तुम लोग? तकरीबन 1 साल से। ऊंची बोलो, ऊंची आवाज में। 1 साल से। 1 साल से। अब तक कितने लोगों के गुर्दे निकाल चुके हो तुम लोग? तकरीबन 70-75। 70-75। अच्छा, ये बताओ कि एक गुर्दा जो तुम खरीदते हो उसके कितने पैसे देते हो? तकरीबन करोड़ों। नहीं, देते कितने हो? 2 लाख 2.5 लाख। 2 लाख 1.5 लाख में गुर्दा खरीदते हो जी जी। और बेचते कितने में हो? करोड़ों के हिसाब से। करोड़ों के हिसाब से। अच्छा, उस जो करोड़ों रुपया मिलता है उसमें तुम्हारा कितना ऐसा होता है? मतलब 1 करोड़ का गुर्दा अगर बेचा तो तुम्हें कितना मिलता है उसमें? 50 लाख। हाँ, 50 लाख। 50 लाख। तुम्हारा नाम क्या है? फैसल। अच्छा, क्या काम करते हो तुम? मेडिकल लेबॉर्ट्री। कहाँ पे है? सदर में, पिंडी। पिंडी में। पिंडी से गिरफ्तार हुए तुम लोग? जी, जी। लाहौर पुलिस वहां से गिरफ्तार करके ली गई तुम्हें? हाँ जी जी। अच्छा, तो ये जो 70-75 लोग आते हैं, ये किन किन शहरों से आते हैं तुम लोगों के पास? मुख्तलिफ शहरों से। कौन लेके आता है? आमिर लोग। आमिर को ये मुख्तलिफ लड़के हैं। मुख्तलिफ लड़के लेके आते हैं। तो क्या जो लोग गुर्दे बेचते हैं वो भी तुम लोगों के लिए काम करते हैं, फिर और लोगों को लेके आते हैं? कभी कभार। हाँ, कभी कभार। कभी कभार लेके आते हैं। तो ये 50 लाख तुम्हारे, अगर करोड़ का गुर्दा बेचा, 50 लाख तुम्हें मिल गया, बाकी पैसे किसको देते हो? डॉक्टर्स को। डॉक्टर्स को देते हो? जी जी। यानी कि 50-50 पार्टनरशिप होती है तुम लोगों की? अच्छा, तो ये क्या, कब से सोचा तुमने कि ये काम तुमने करना है, लोगों के गुर्दे निकालने हैं फिर उनको बेचना है? कब से शुरू किया तुमने? तकरीबन 1 साल से लेबॉर्ट्री ओपन की हमने। 1 साल से? जी जी। और लेबॉर्ट्री भी, इसी लेबॉर्ट्री में टेस्ट होते थे? जी, टेस्ट। एग्जैक्ट जगह, एड्रेस बताओ, किस जगह पे तुम्हारी लेबॉर्ट्री है? रावलपिंडी सदर में। हाँ, रावलपिंडी सदर में। किस नाम से है? कैपिटल। हाँ, कैपिटल। कैपिटल। उसको मेन जो उसके मालिक तुम ही हो? जी जी। जी जी। कितना पढ़े लिखे हो तुम? मैट्रिक। मैट्रिक किया हुआ? जी जी। और एक महीने में कितने गुर्दे निकाल भी लेते हो और फिर बेच देते हो तुम लोग? कभी 2 कभी 3। कभी 2 कभी 3, यानी कि 3 से 4 करोड़ रुपया कमाते हो तुम महीने का? जी जी। तो कभी ये ख्याल नहीं आया कि जिस माँ के बच्चे का गुर्दा निकाल रहे हो तुम लोग, फ्रॉड करके उसकी मुजबारी का फायदा उठा के, वो 2-4 साल बाद कई लोग मर जाते हैं बेचारे? जी सर। नहीं कभी ख्याल आया? आया। तो फिर कहाँ गया ख्याल? गलती हुई सर। नहीं, गलती होगी। 4-5 करोड़ की गलती हर महीने करते हो तुम। वैसे क्या नाम है तुम्हारा? क्या नाम है? हाँ, अकबर। अकबर। अकबर क्यों गिरफ्तार किया पुलिस ने? सर, उन्होंने इस वजह से गिरफ्तार की है, आज से तकरीबन 3-4 महीने पहले मेरी इसके साथ पार्टनरशिप थी। इस शख्स के साथ? जी हाँ। तुम दोनों की पार्टनरशिप थी? जी। ये लेबोरेटरी जिसमें लोगों के टेस्ट होते हैं फिर उनके गुर्दे बाद में निकाले जाते हैं, उसके तुम दोनों पार्टनर्स थे? सिर्फ लेबॉर्ट्री के पार्टनर से। अच्छा। जो लेबॉर्ट्री के जो आम रूटीन के टेस्ट होते हैं उसकी पार्टनरशिप थी। बाकी ये जो गुर्दे वगैरह है उसके साथ जो है ना, वो फैसल का और उन डॉक्टरों का लिंक था। अच्छा, तुम्हें कब पता चला ये सारा मामला है? सर, मुझे ये आज से 3-4 महीने पहले पता चला था, और जब मुझे पता चला मैंने उनके साथ अपनी पार्टनरशिप खत्म कर दी थी। अच्छा, तो उसके बाद फिर तुम कहाँ काम करते रहे? सर, मैं उधर ही प्लाजे में काम करता हूँ। उसी जगह पे जहाँ पे ये लोग काम कर रहे थे? नहीं, उसी प्लाजे के अंदर? लेबॉर्ट्री कोई और है। लेबोरेटरी कोई और थी, तुम वहाँ पे काम करते थे? जी। तो कभी तुम्हारे दिल में ये ख्याल नहीं आया कि लोगों के बच्चों के, बेटों के, बेटियों के, ये उनकी मजबूरी का फायदा उठाकर ये लोग गुर्दे निकालते हैं और फिर करोड़ों में बेचते हैं, तो मैं किसी को इन्फॉर्म कर दूं, किसी इदारे को इन्फॉर्म कर दूं, या वहीं पर तुम रह के आराम से काम करते रहे? फिर तुमने पुलिस से तुम्हें पकड़ भी लिया? पुलिस ने तो सर इस वजह से पकड़ा था ना कि मेरी पहले इसके साथ पार्टनरशिप थी, और बाकी जहाँ तक बात किसी को इतला करने नहीं, किसी वजह से पकड़ा ना पुलिस ने। हमारी एसपी साहब से बात हुई, आफ्ताब साहब से, बकौल उनके के बराबर के शरीक हो तुम लोग? सर, वो तो बाद में पता चल जाएगा ना। अच्छा। उसका अल्लाह बेहतर करेगा। तो बाकी हम भी कोई इल्जाम नहीं लगा रहे तुम पे, जो जनरल बात हमें पता लगी हम वो बात कर रहे हैं। तुम्हें पूरा हक है तुम अपनी जो बात कर सको। नहीं, वो बस जो मैंने बताना था ना वो मैं बता चुका हूँ। इस सब मजीद मेरे पास कहने को कुछ भी नहीं है। अच्छा, तुम्हें इलादगी इख्तियार कर ली उनसे? जी, मैंने इलादगी इख्तियार कर ली। ये सही कह रहा है? जी जी। जी सही कह रहा है। अच्छा, कितनी पार्टनरशिप थी तुम दोनों की आपस में? कितने में लेबोरेटरी बनाई थी? 2.5 लाख रुपए मेरी इन्वेस्टमेंट थी। 2.5 लाख? जी। तो महीने का कितना आता था तुम्हें? महीने का तकरीबन 30,000 भी होता था, 25,000, काम पे डिपेंड करता था। तो ये जो करोड़ों रुपया कमाता था उसमें कोई तुम्हें पता ही नहीं था कि ये करोड़ों कमा रहे हैं ये लोग? नहीं सर, तो तुम्हें कभी इसने कोई हिस्सा विस्सा दिया हो? कुछ भी नहीं। अच्छा, अगर तुम सच बोल रहे हो तो अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियां करे इंशाअल्लाह। ठीक है। और ये तो बंदा एडमिट कर रहा है सारे मामला, ये ख्याल कैसे आया तुम्हारे ज़हन में कि मैं ये काम करूंगा तो मामला बड़े अच्छे हो जाएंगे? डॉक्टर शहजाद ने कहा था सर। अच्छा, खुद आया था तुम्हारे पास? जी जी।
تمہارے پاس یہ جو 16 سالہ بچہ جو منامہ پولیس نے اس کو جو ہے اس کے ذریعے تم لوگوں کو پکڑا ہے, یہ کیسے پہنچا تمہارے پاس؟ عامر نام کا لڑکا لے کر آیا تھا, کیا کہہ کے لے کے آیا تھا؟ یعنی کہ ٹیسٹ کرو ڈاکٹر شہزاد نے بھجوایا. نہیں, اس لڑکے کو کیا جھانسا دے کے لے کے آیا تھا؟ نوکری کا جھانسا. ہاں, نوکری کا جھانسا. نوکری کا جھانسا دیا تھا اسے, تو وہ پھر سیدھا تمہارے پاس لے آیا لیبارٹری میں. جی جی. پھر تم لوگوں نے کیا کیا؟ ٹیسٹ کروائے تھے, اس کے بعد ٹرانسپلانٹ ہوا تھا اس کا. ٹرانسپلانٹ اس کا تو نکالا نا, اس کا ٹرانسپلانٹ کیا ہوا, ٹرانسپلانٹ تو کسی اور کو کیا ہوگا نا. جی جی تو جو لوگ آتے ہیں وہ کروڑوں روپیہ دینے کو تیار ہوتے ہیں تم لوگوں کو؟ جی تیار ہوتا ہے. پاکستان سے ہوتے ہیں, دوسرے ملکوں سے ہوتے ہیں لوگ؟ پاکستان کی بھی ہوتے ہیں, آؤٹ آف کنٹری بھی ہوتے ہیں. آؤٹ آف کنٹری کے بھی ہوتے ہیں. تو یہ پیمنٹ موڈ کیا ہوتا ہے تم لوگوں کو؟ پیمنٹ کیسے ہوتی ہے, جیسے کیش میں ہوتی ہے یا کیش. ہاں, کیش 1 کروڑ روپیہ تم میں ملتا ہے شہزاد کو ملتا ہے. اور پھر تم 50 لاکھ تم رکھتے ہو. جی جی. باقی کس کو دیتے ہو؟ ڈاکٹرس کو دیتے ہیں وہ. باقی ڈاکٹرز کو دیتے ہو. تو یہ کتنی دنوں میں تم لوگ ٹرانسپلانٹ کر لیتے ہو, یہ لوگوں کا یہ نکال لیتے ہو گردے وردے؟ 1 دن میں. ہاں, 1 دن میں. 1 دن میں. جی جی. تو جو بیچارہ مریض ہوتا ہے جس کا نکلا ہوتا ہے گردہ, اس کو کیسے پھر تم لوگ, وہ کیسے جاتا ہے وہ گھر؟ شہزاد ہی ایڈمٹ کرتا ہے اس کو. اچھا, تم لوگوں کو اندازہ ہے کہ ایسے لوگ بھی ہیں بیچارے؟ یہ بچے نے بتایا جی کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, مجھے تو نوکری کا کیا کہ, لیکن 16 سال کے بچے کو بھی نہیں چھوڑا آپ لوگوں نے. وہ شہزاد عامر لوگ لے کر آئے تھے سب. لے کے تو آئے تھے, کام کہاں پہ ہوتا تھا یہ؟ ادھر شہزاد نہیں شروع آپ کی لیبارٹری میں ہوتا تھا؟ جی جی. ایسا ہی ہے. جی جی. تو کبھی خیال نہیں آیا کہ کسی کے بچے اپنا کبھی گردہ بیچنے کا سوچا تم نے؟ نہیں ہاں, نہیں نہیں کیوں؟ ایسے 2 کروڑ کا گردہ, 4 کروڑ روپیہ تمہارے پاس. نہیں ہاں, نہیں سر. نہیں, اپنا گردہ اگر اب تم چھوڑ دو گے یہ کام. ہاں, جی جی. کیوں؟ ویسے بس. کبھی اپنے بارے میں سوچا کہ میں اپنا گردہ کیوں نکالوں, نہیں نہیں کسی اپنے کا نکالوں؟ نہیں سر. تو پھر دوسروں کے بچوں کے کیوں گردہ نکالتے ہو آپ لوگ؟ غلطی ہوئی ہے. ہاں, غلطی ہوئی ہے سر. غلطی 4 کروڑ کی غلطیاں کرتے ہو. ابھی 75 لوگوں کے گردے نکال چکے ہو تم. جی جی. 50 لاکھ کے حساب سے کتنا کمایا تم نے ابھی؟ پتہ نہیں سر, پھر بھی کروڑوں کے حساب سے ہوگا. 35 سے 40 کروڑ بنتا ہے. ٹھیک ہے. 70 ہو تو 70 کروڑ بنتا ہے نا. ٹھیک ہے. تو آدھا کیا ہو گیا؟ 35 کیا؟ 35 کروڑ. تو ابھی دوبارہ اگر ہو سکتا ہے بہت سارے کیسز. ناظرین, مسئلہ یہ ہے کہ پولیس کارروائی کرتی ہے, لوگ پکڑے جاتے ہیں, لیکن ہے کہ پھر یہ لوگ باہر آ جاتے ہیں. تو دوبارہ اگر سزا ہوئی یا بچ گئے, دونوں صورتوں میں دوبارہ اگر پھر یہی کام کرو گے؟ نہیں کرنا. اتنا پیسہ کما چکے ہو, جو یہ پیسہ جن کے کروڑوں روپے جن کے گردوں سے کمایا ہے, یہ پیسہ دو گے ان کو, غریبوں کو جن کے بچے مر جاتے ہیں بیچارے؟ کبھی سوچا؟ نہیں کریں گے اندر. جو دوسرے لوگ آپ کے نیٹ ورک میں شامل ہیں وہ اب تک پکڑے گئے ہیں یا نہیں پکڑے گئے؟ نہیں پکڑے گا. بھاگ گئے ہیں وہ لوگ. جی جی. ہماری گزارش ہے جی, ہماری بات ہوئی ہے ایس پی صاحب سے بھی, اور انہوں نے بھی کہا جی کہ پولیس ان لوگوں کے پیچھے ہے, ان ڈاکٹرز کو بھی پکڑا جائے گا, قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی. لیکن یہ 2 لوگ جو ہیں جن کی لیبارٹری تھی, یہ بتا رہا ہے جی کہ اس نے 4 مہینے پہلے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا, اور یہ اس کو سیکنڈ کہہ رہا ہے کہ یہ سچ کہہ رہا ہے. ایسی بات ہے, اس کا کوئی عمل دخل نہیں. یہ جو 2 نمبر کام کرتے ہیں اس میں اس کا کوئی معاملہ نہیں ہے. ہاں, اگر نہیں ہے تو پھر بھائی تمہارے لیے آسانیاں کرے, اور اگر یہ سارا قصوروار جو لوگ اور نہیں پکڑے گئے وہ بھی انشاءاللہ پولیس کی گرفت میں ہوں گے. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میری گزارش ہے تمام ناظرین سے, خدا را بچیں ایسے لوگوں سے, بچے ایسے نیٹ ورک سے. یہ ایک جگہ بتا رہا ہوں, ایک پنڈی میں ایک چھوٹی سی لیبارٹری, وہاں پر یہ کام ہو رہا ہے, اور یہ میٹرک پاس بھی ہے, یہ فیل ہے, نو بڈی نوز. ویسے کس علاقے سے ہو تم؟ اٹک سے. اٹک سے ہو. تو جب اٹک سے یہاں پر آئے تو تم نے یہ سوچ لیا تھا کہ اتنا معاملہ چلیں گے سارے؟ پھر کیسے آئے تم اس فیلڈ میں؟ یہ تم نے اتنا بڑا ہاں لیبارٹری کا کام سیکھا تھا پہلے. لیبارٹری کا کام سیکھا تھا, پھر اس طرف آ گئے تم. بہرحال جی, قانون کے مطابق کارروائی ہوگی, اور ہماری گزارش اعلیٰ حکام سے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کیجیے. اور ایسے بہت سے نیٹ ورکس ہیں, یہ ایک نیٹ ورک ہے چھوٹی سی لیبارٹری والا, لیکن یہ کتنا کماتا ہے مہینے کا؟ 3 سے 4 کروڑ. اگر 2 کروڑ کا بھی گردہ جو ہے وہ خریدتے ہیں لوگ, تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے پروفٹ. یہ جس بچے کے لیے یہ پکڑے گئے ہیں اس کو 1 روپیہ نہیں دیا, اور نہ ہی وہ بیچنا چاہتا تھا, اس کو نوکری کا جھانسا دے کر ان لوگوں نے اٹھایا, اور پھر ان سے اس کا گردہ نکالا اور بیچ دیا. بہرحال قانونی کارروائی جاری ہے جی.
مزید حقائق بھی سامنے آئیں گے، لیکن یہ شخص جو ایڈمٹ کر رہا ہے ڈیفینیٹلی اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. میری یہی گزارش تمام ناظرین سے، محتاط رہیں، بچیں ایسے لوگوں سے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے لوگوں کے شر سے بچائے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرم اور فضل کرے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.